सर नहीं हो सकती है, अब बोलना नहीं है किसी ने, नहीं होगा यार, यहाँ नहीं होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाह साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू करने लगे हैं, शाह साहब शुरू करने लगे हैं। खामोशी प्लीज, खामोशी। खामोश हो जाओ यार सारे, खामोश, चुप। आप बेटा आजे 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 पीछे हो जाए, पीछे हो जाए, पीछे हो जाए। हाँ बस बस। लाइट दे देंगे, कैमरे की लाइट, आप लाइट एक सेकंड, हाँ पढ़ोगे बेटा, थोड़ा पीछे, मेरा बेटा बेटा थोड़ा पीछे हो जाए, आप पीछे हो जाए मेरा बेटा, प्लीज प्लीज। चलिए जी शुरू करें। एक मिनट, इनको आप साइड से करें ना जरा। तो पहले ये आइडिया था, लेकिन अब उधर आके खड़े हो जाए, खामोश हो जाए। ये अंदर आ सकते हैं। ये नहीं आएंगे, हम नहीं आ रहे। पीछे होए, पीछे होए। आप कैमरा के आगे खड़े हो रहे हैं मेरा बेटा, भाई जरा पीछे हो जाए, भाईजान जरा पीछे हो। बहन बाजी आ जाए, आप आ जाए, बाजी आप आ जाए, आप आ जाए, वापस आ जाए, थोड़ा टाइम मेरे पास आ गया। बस आप ये छोड़ दें, हमने पकड़ा। चलो जी इजाजत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की सरबराही में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी और पार्लिमानी पार्टी का एक मुश्तरका इजलास मुनक़िद किया गया। उस इजलास में पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। उस इजलास में पाकिस्तान की माशी सूरत हाल पर नजर डाली गई। फंडामेंटल राइट्स जिस अंदाज में पामाल हो रहे हैं, उस पर तशवीश का इजहार किया गया और जो आईन की मुख्तलिफ शिकों से इन्हिराफ किया जा रहा है, उस पर भी तबादला ख्याल हुआ और उस तबादला ख्याल के बाद एक सियासी लाहेअमल मुरत्तब करने पर पार्टी की क़यादत को, सीनियर लीडरशिप को एतमाद में लिया गया। उस मीटिंग का खुलासा 4 करारदादों की शक्ल में आपके सामने पेश किया जाएगा। 2 करारदादें मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं और 2 करारदादें हमारे सेक्रेटरी जनरल असद उमर साहब आपकी खिदमत में पेश करेंगे। तो मैं पहली करारदाद पेश कर रहा हूं। जी सर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत, जिसमें कोर कमेटी व पार्लिमानी पार्टी शामिल थी, अदलिया और कौम की तवज्जो दस्तूर पाकिस्तान की नाकाबिले तनसीख हिस्से की जानिब मबजूल कराना चाहती है, जो मुकन्नना की तहलील के बाद हर सूरत 90 रोज में इंतखाबात के इनेकाद का पाबंद बनाता है और इस मुद्दत में 1 रोज का इजाफा भी मुमकिन नहीं। इंतखाबात के इनेकाद की इस मोहलत में 1 घंटे की तौसी के लिए किसी भी जवाज का सहारा नहीं लिया जा सकता। तहरीक इंसाफ ने रजाकाराना तौर पर आईन के दायरे में रहते हुए वो 2 असेंबलियां तहलील की
جن میں اس کی حکومت تھی، انتخابات کے انعقاد میں کسی بھی جواز کی آڑ میں تاخیر آئین پر حملے کے مترادف ہوگا، جو آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی کی زد میں آئے گا۔ دوسری قرارداد، پاکستان تحریک انصاف کی قیادت فواد چودھری کے اغوا اور بغاوت کے جعلی مقدمے کے اندراج کی شدید مذمت کرتی ہے اور ان کے جسمانی ریمانڈ پر دیے جانے اور ان سے دہشت گردوں جیسا سلوک روا رکھنے پر شدید تشویش کا اظہار کرتی ہے۔ یہ دستور کی آرٹیکل 14 کی صریحاً خلاف ورزی اور عدل و انصاف کے قتل عام کے مترادف ہے۔ ایک ہی مقدمے میں 3 مرتبہ جسمانی ریمانڈ دیے جانے کی کوئی نظیر اس سے پہلے دستیاب نہیں ہے۔ تحریک انصاف چیف جسٹس پاکستان سے ملتمس ہے کہ اس صریح ناانصافی کا فوری از خود نوٹس دیا جائے، اور آج کی اس میٹنگ میں ہم نے ان کی اہلیہ جو میرے ساتھ کھڑی ہیں ہبا، ان کو بھی دعوت دی تاکہ یہ جو ایک ماں کی جو ایک بچیوں کو جو تڑپ ماں نے دیکھی ہے، وہ انہوں نے اپنا اس کا حال بیان کیا، جس پر ہمیں بہت صدمہ اور افسوس ہوا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، اور ہم توقع کرتے ہیں کہ فواد چودھری کو انصاف ملے گا اور رہائی ملے گی۔ کانفرنس میں نعرے نہیں ہوتے، ایک منٹ ٹھہر جائے۔ اب میں اسد عمر صاحب سے درخواست کروں گا کہ اپنی پہلے فواد کے اس کے اوپر بول رہے ہیں، آپ بول رہے ہیں۔ اچھا ہے جی، میں بس یہی کہنا چاہتی ہوں کہ آج چیئرمین صاحب کا بہت بہت میں شکر گزار ہوں۔ انہوں نے آج مجھے بلایا اور عزت دی، اور جس طریقے سے میرا ساری بات سنی، جو تشدد فواد پہ کیا جا رہا ہے، جس طرح سے ان کو لایا جا رہا ہے دہشت گردوں کی طرح عدالت میں، جس طرح سے ان کو لایا جا رہا ہے دہشت گردوں کی طرح کپڑا ڈال کے منہ پہ عدالت میں، اس کی سخت مذمت کی ہے چیئرمین صاحب نے، اور آج انہوں نے سارے جو میں نے ان کو بیان کیا ہے سارا نظارہ، اس کے اوپر ان کو بہت ہی افسوس ہوا ہے جس طرح کا رویہ فواد صاحب کے ساتھ پیش ہو رہا ہے۔ بچیوں کو نہیں ملنے دیا جا رہا، ریزولوشن پاس کی گئی ہے چیئرمین صاحب کی طرف سے، سیکرٹری جنرل صاحب کی طرف سے، شاہ صاحب کی طرف سے، کہ جی بچیوں کو ملنے کا ایٹ لیسٹ ان کو حق دیا جائے، جو کہ ایک کی عمر 6 سال ہے اور 4 سال ہے۔ بچیوں کو جج صاحب نے کہا کہ ان کو بخشی خانے میں ملایا جائے، لیکن ان لوگوں کو نہیں ملانے دیا گیا۔ سو وی ول بی فائلنگ کنٹیمپٹ ان اپر کورٹ آلسو کہ فواد صاحب کو بچیوں سے کیوں نہیں ملوایا گیا، اور میری ابھی بھی چیف جسٹس آف پاکستان سے یہی ریکویسٹ ہے، یہی التجا ہے کہ اس کے اوپر سو موٹو لیں، اور جس قسم کا یہ تشدد فواد صاحب پہ کر رہے ہیں اس کو روکا جائے۔ تھینک یو۔ جیسے شاہ صاحب نے بتایا کہ اس مشترکہ اجلاس میں، جس میں تمام سابقہ ایم این ایز نے شرکت کی اور کور کمیٹی کے ممبرز نے شرکت کی، 2 اور قراردادیں بھی منظور کی گئیں، اور ان 2 قراردادوں کو میں اب آپ کے سامنے رکھوں گا، آپ کو پڑھوں گا۔ پہلی قرارداد یہ کہتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت صدر مملکت اور افواج پاکستان کے سپریم کمانڈر کی توجہ گورنر خیبر پختونخوا کے اس بیان کہ پختونخوا اسمبلی کے انتخابات کی تاریخ ایجنسیوں اور اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے دی جائے گی کہ جانب مبذول کروانا چاہتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف صدر مملکت سے ملکی سیاسی معاملات میں انٹیلیجنس ایجنسیز اور مقتدرہ کے دیگر حصوں کی بڑھتی ہوئی مداخلت کے فوری نوٹس کا مطالبہ کرتی ہے۔ مزید یہ کہ صدر مملکت ریاستی اداروں میں موجود چند کالی بھیڑوں کی ایما پر تحریک انصاف کے کارکنان اور قائدین ذمہ داران کے خلاف درج کیے جانے والے جھوٹے مقدمات، ان کے اغوا، ان پر حراست کے دوران تشدد اور انہیں دھمکی آمیز فون کالز کا بھی نوٹس لیں۔
اس سے ہمارے اداروں کی نیک نامی پر نہایت منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں، جس سے پاکستان کے بیرونی دشمنوں اور ففتھ کالمسٹ کی کردار اور عزائم کو تقویت مل رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت صدر مملکت پر زور دیتی ہے کہ وہ دستور و قانون سے صریح انحراف اور بنیادی انسانی حقوق کی پامالیوں کا نہ صرف نوٹس لیں بلکہ ان چند کالی بھیڑوں سے باز پرس بھی کی جائے جن کی نشاندہی تحریک انصاف کی قیادت اور آزاد میڈیا تسلسل سے کرتے آ رہے ہیں۔ یہ تیسری قرارداد تھی جی، اور آخری اور چوتھی قرارداد جو اس وقت معیشت کی صورتحال ہے اس کے بارے میں متفقہ طور پر پاس کی گئی، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اپریل 2022 سے جس انداز میں پی ڈی ایم کی امپورٹڈ سرکار معیشت چلا رہی ہے، اس پر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت شدید تشویش کا اظہار کرتی ہے۔ ملک کی معیشت نہایت بہتر انداز میں چلائی جا رہی تھی، جس کے شواہد مئی 2022 میں جاری ہونے والے معاشی سروے کی صورت میں موجود ہیں، اور یہ وہی معاشی سروے ہے جو اس حکومت نے شائع کیا ہے۔ جب سے زمام اقتدار پی ڈی ایم کے سپرد کی گئی ہے، تب سے اس گروہ نے اپنی سنگین بد انتظامی کے ذریعے عوام کو 50 برس کی بدترین مہنگائی، جس میں اب مزید اضافہ ہونے جا رہا ہے، جس طریقے سے آج 35 روپے پیٹرول ڈیزل کی قیمتیں بڑھا دی گئیں اور آگے بجلی گیس کے نرخوں میں اضافے کی بھی بات ہو رہی ہے، اور بڑھتی ہوئی بے روزگاری، لاکھوں لوگ بے روزگار ہو گئے۔ اس پالیسی سے بے روزگاری میں جکڑا ہے، کیونکہ معاشی ڈھانچے کی تباہی کے باعث ملک دیوالیہ پن کی دہلیز پر آ کھڑا ہوا ہے، اور یوں نہ صرف معیشت بلکہ ہماری قومی سلامتی پر خطرات کے سائے گہرے ہو رہے ہیں۔ تو یہ 4 آج قراردادیں تھیں جو چاروں جو ہیں متفقہ طور پر تمام پارلیمانی پارٹی اور جو کور کمیٹی کے ممبران ہیں انہوں نے منظور کی۔ شاہی یہ بتائیے گا کہ قومی اسمبلی کے جو ضمنی الیکشن ہونے جا رہے ہیں اس کے اوپر کیا فیصلہ کیا گیا کہ آیا کہ چیئرمین تحریک انصاف خود الیکشن کنٹیسٹ کریں گے یا آپ لوگ اپنے کینڈیڈیٹ کھڑے کرنے جا رہے ہیں؟ اس پر طویل بحث ہوئی، تبادلہ خیال ہوا، اور پارٹی نے جو فیصلہ کیا میں آپ کی خدمت پیش کر دیتا ہوں۔ تحریک انصاف نے ان انتخابات میں جو 33 حلقے جو ابھی جن کو ڈی نوٹیفائی کیا ہے اور جن کا شیڈیول جاری کیا ہے، ان انتخابات میں حصہ لینے کا فیصلہ کیا ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، ان تمام حلقوں میں ہمارے امیدوار پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب ہوں گے، اور اسی حلقے سے جہاں انتخابات ہو رہے ہیں جو کہ ہمارے وہاں کے الیکٹڈ ایم ایل اے تھے، وہ بحیثیت کورنگ کینڈیڈیٹ اپنے کاغذات جمع کروائیں گے۔ تو یہ فیصلہ ہوا ہے کہ انتخابات میں حصہ لیا جائے گا، اور یہ بھی اظہار ہوا کہ ایک طرف جو کہ آئینی تقاضا ہے کہ 90 دن کے اندر جو تحلیل اسمبلیاں ہیں ان کے انتخابات کروائے جائیں، ان سے انحراف کیا جا رہا ہے، کترا رہے ہیں، اور دوسری طرف پولیٹیکل انجینئرنگ کی خاطر یہ جو ضمنی انتخابات ہیں وہ کروائے جا رہے ہیں۔ بہرنو تحریک انصاف سیاسی میدان میں موجود رہے گی، عوام سے رجوع کرے گی، اور عوام کو ایک موقع، جیسے 17 جولائی کا انہیں موقع ملا تھا، تب بھی ہماری پنجاب میں تو بالخصوص ایک مخالف حکومت تھی، اپنی مرضی کے افسران تعینات کیے گئے تھے، پولیس کے بل بوتے پر الیکشنز پنجاب میں کروائے گئے، لیکن عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا اور حکومتی عزائم کو خاک میں ملا دیا۔ جو منحرف لوٹے تھے ان کو مسترد کیا، اور عمران خان کے مینڈیٹ کو تسلیم کرتے ہوئے بلے کے نشان پر مہر لگائی۔
हम तवक्को करते हैं कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान की आवाम एक मरतबा फिर जो इमरान खान पर भरपूर एतमाद रखती है, वो 16 मार्च को जिस दिन इंतखाबात का इनेकाद होना है, वो एक वाज़ेह पैगाम देगी कि कौम इमरान खान की क़यादत पर भरपूर एतमाद करती है, कौम तहरीक इंसाफ के साथ है। और ये जो टोला है जिसने पाकिस्तान को आज इस माशी दलदल में फंस दिया है, उससे नजात चाहती है और एक मरतबा फिर इस अज़म को दोहराएगी कि कौम मुतालबा कर रही है कि फिल फौर नए इंतखाबात का इनेकाद किया जाए और जितनी ताखीर की जा रही है इससे मुल्क का नुकसान होगा। आज असद उमर को फवाद चौधरी को जिस अंदाज में लाया गया है, कभी उन्हें सियाल मोटर से वापस लेके गए हैं, कभी उसे जब मीडिया वहां से निकला तो दैन उन्हें वहां पे पेश कर दिया गया, तो क्या इसमें मादा माफ करने की कोशिश तो नहीं की जा रही? दूसरा मुस्लिम लीग नून के कुछ में ये कह रहे हैं कि इमरान खान को हमने इस दौर से निकाल दिया है, क्या इसके साथ देखिए, जो फवाद चौधरी के साथ सलूक बरता जा रहा है वो सब देख रहे हैं और आपको ये सुनकर शायद ताज्जुब भी हो, वो हजरात जो माजी पे उन पर तनकीद किया करते थे, जो उनकी पॉलिसीज पर मोतरज़ रहते थे, आज वो भी उनके हम कलाम हैं और वो उनके साथ इजहार हमदर्दी कर रहे हैं। आप सेनेट में गुफ्तगू देख लें, आप लॉयर्स जो नामवर लॉयर्स हैं उनकी गुफ्तगू सुन लें, तो सब समझते हैं उनके साथ नारवा नामुनासिब सलूक बरता जा रहा है और सभी ने यकजबा होकर उसकी मजम्मत की है। एक दूसरी बात, इमरान खान साहब को हटाने की कोशिश और ख्वाहिश एक तबके के जहन में मौजूद है, लेकिन अल्लाह ताला जिसकी हिफाजत करता है वो उनके अज़ाइम को खाक पे मिलाएगा। आपने देखा कि वजीराबाद में उन पर कातिलाना हमला हुआ, लेकिन अल्लाह की रहमत से और उसके हबीब के सदके उनकी जान महफूज रही, जख्मी हुए, खून बहा। इंसाफ की कैफियत ये है कि FIR भी अपनी तसल्ली मुताबिक न करवा सके, लेकिन लोग अवाम की कचहरी में हमें तवक्को किससे है? हमें तवक्को है अल्लाह की कचहरी से इंसाफ की, और हम अपने आप को पेश कर रहे हैं अवाम की कचहरी में। हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह अल्लाह की कचहरी में और अवाम की कचहरी में हम सुरखरू होंगे इंशाअल्लाह। घर लेके जा रहे हैं लैपटॉप बरामद करने के लिए, तो क्या उनको घर ले जाया गया और कुछ बरामद किया गया? अभी तक सर्च वारंट उनको इशू नहीं हुए हैं कोर्ट से। उनको घर भी नहीं लेके जाया? नहीं, जब तक आपके पास सर्च वारंट नहीं होगा मजिस्ट्रेट का और आपके साथ लेडी पुलिस नहीं होगी तो उसके तहत यू कैन नॉट एंटर इनटू द हाउस। इस वक्त फवाद चौधरी साहब कहाँ हैं? मुझे नहीं पता जी, आपसे ही पता चल रहा है कि उनको। तहरीर होने के बाद अब तक आपने तहरीक इंसाफ ने क्या खोया है और क्या पाया है? हमने अवाम का एतमाद पाया है और हुकूमत ने अपनी साख खोई है। हम देख रहे हैं कि आज हर तबका समझ रहा है कि हम असूल की और अवाम की सियासत और उनको तरजीह दे रहे हैं, और इस वक्त जो हुक्मरान हैं वो अपने मफादात की हिफाजत कर रहे हैं। उनकी फोकियत, उनके केसेस हैं, उनसे फरार है, उनसे जिसे कहते हैं ना, जिसे एस्केप चाहते हैं, अपनी करप्शन पर पर्दा देना चाहते हैं, और हम लोगों की रिलीफ के लिए लोगों को अख्तियार देना चाहते हैं कि वो फैसला करें कि वो किस पर एतमाद करते हैं और किसको इस काबिल समझते हैं कि पाकिस्तान को इन चैलेंजेस से बाहर निकाले। ये बताइएगा कि कल आपकी पिटीशन लाहौर हाई कोर्ट में लगी हुई है। यार एक एक करके करो ना बेटा, एक सवाल कर रहे हैं ना। एक मिनट यार, वो आधा से ज्यादा सवाल पूछ चुका है। आपकी पिटीशन कल लाहौर
यहाँ खड़े हैं। जी, जहाँ तक पिटिशन का ताल्लुक है, पिटिशन जैसे आपने कहा कि हमारी पंजाब की फाइल हो चुकी है और कल हमारी इंशाअल्लाह ताला उसके केस की हियरिंग भी होगी पंजाब हाई कोर्ट के अंदर, मुझे तो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर, और इसमें कोई शक ही नहीं है, आइन में कोई इबाम नहीं है और कोर्ट ने आइन के हक में फैसला देना है और ये पंजाब की इलेक्शन की तारीख दी जाएगी। इसी तरीके से हमने फैसला किया है कि खैबर पख्तूनख्वा में भी पिटिशन कल पेशावर हाई कोर्ट में फाइल कर दी जाएगी और इंशाअल्लाह ताला वहां पे भी उसके 1-2 दिन के बाद लग जाएगी और बिल्कुल तहरीके इंसाफ जो है वो कानूनी अदालत से भी रुजू करेगी और अवामी अदालत से भी रुजू करेगी और दोनों के पास अपना नहीं, पाकिस्तान के अवाम का और पाकिस्तान के आइन का मुकदमा लेकर जाएगी। किसी को शक नहीं होना चाहिए कि इस वक्त पाकिस्तान का आइन खतरे में है और इन लोगों का कोई इरादा नहीं है आइन पर अमल दरामद करने का, लेकिन इंशाअल्लाह ताला इमरान खान की लीडरशिप में कौम की मदद से, अदालत की मदद से आइन जो है वो बरकरार भी रहेगा और अवाम सुरखरू भी होंगे। बेशुमार बेशुमार पार्टी के कोई रास्ते हैं या सदर साहब की तरफ से कोई रास्ते किए जा रहे हो? क्योंकि सदर साहब ये कहते हैं कि मैंने तो ये कहा है कि फौरी का वर्ड भी निकाल दें, सिर्फ इलेक्शन करवा दें, क्योंकि इलेक्शन इस साल होते नजर आ रहे हैं किसी तरह। देखिए, हमारा राब्ता एस्टैब्लिशमेंट के साथ इस वक्त नहीं है जी। सदर पाकिस्तान ने ब्रिज बिल्डिंग का रोल प्ले किया, हम उनके शुक्रगुजार हैं। वो समझते हैं कि पाकिस्तान इस तनाव का मुतहम्मिल नहीं हो सकता और आइन के मुताबिकत को ज़ेहनशी करते हुए हमें रास्ता निकालना चाहिए। उनकी ख्वाहिश थी, उन्होंने मीडिएशन का रोल प्ले करने के लिए अपनी सर्विसेज ऑफर की, लेकिन उस पर ज़्यादा पेशरफ्त नहीं हो सकी। उनका एक आइनी रोल है और वो उस रोल को निभाने की कोशिश कर रही हैं। बहुत शुक्रिया।